तबलीग डिपार्टमेंट, रिव्यू ऑफ रिलीजन और अल कलम प्रोजेक्ट इस बिल्डिंग में 5 हिस्सों पर मुश्तमिल कुरान करीम, अरबी ज़ुबान और ख़ताती पर मुश्तमिल एक नुमाइश पेश कर रहे हैं। इस नुमाइश के फ़न पारों को देखते हैं, इंतज़ामिया से बात करते हैं और आने वालों के तासुरात भी जानने की कोशिश करते हैं। आएँ अंदर जाकर देखते हैं कि यहाँ पर हमारे लिए क्या मौजूद है। इस वक्त मैं आर्ट सेंटर के अंदर मौजूद हूँ। दाईं तरफ अल कलम प्रोजेक्ट है और बाईं तरफ 3 हिस्सों पर मुख्तलिफ़ फ़न पारों की नुमाइश की जा रही है। इस आर्ट गैलरी के 5 मुख्तलिफ जो इसी के हिस्से हैं उसमें हमें अपनी आर्ट एग्ज़िबिशन लगाने की इजाज़त मिली है। तो एक हिस्से को हमने जो लेडीज़ के लिए मखसूस किया है, जो कि नीचे का हिस्सा है, उसमें लेडीज़ की भी है और उस एक हिस्सा जो है वो अल कलम के लिए है और उसके अलावा लाउंज है, उसमें भी हमने अपनी वो रखी है। बहुत एक फैमिली साइज़ का रूम है जहाँ के हमारे जो खुदाम भी हैं, हम भी हैं, उसमें आके उसको यूज़ भी करते हैं और बाकी लोग जो हैं वो कैंटीन साथ होने की वजह से बहुत अच्छी तरह रिलैक्स होते हैं और चाहे वो स्पेशली नहीं आते देखने मगर वो बहुत अच्छी तरह उसको ऑब्ज़र्व करते हैं। और उसके अलावा हमारे पास ये पीछे एक बड़ा पैसेज है जो कि गैलरी है और उसमें भी उन्होंने हमें इजाज़त दी है अपनी लगाने की आर्ट की तस्वीर, जो कि नीचे का हिस्सा अगर देखा जाए तो ज़्यादातर अब हमारी लजना जो है उनकी पेंटिंग्स इसमें हैं। इस कमरे में रिव्यू ऑफ रिलीजन के तहत अल कलम प्रोजेक्ट जो है वो काम कर रहा है। हमारे पास हैं रवि साहब। रवि साहब, हमें आप इस प्रोजेक्ट के बारे में भी बताएं और इस जगह पे मौजूद जो लोगों के तासुरात हैं उनके बारे में बताएं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। तो ये है अल कलम प्रोजेक्ट जी, रिव्यू रिलीजन के तहत चल रहा है और ये 2016 में ये शुरू हुआ है और इसका मकसद ये है ना कि लोगों को लिखने की जो आदत है वो ना भूल जाए, दुनिया को ना भूल जाए, क्योंकि अगर हम माजी में देखें तो उस वक़्त लोग लिख के कुरान के नुस्खे लिखते थे सारा, लेकिन हमने सोचा कि अगर हम एक कुरान को लिख दें लेकिन हर आयत जो है ना किसी दूसरे शख्स के हाथ से वो लिखी जाए तो फिर ये एक अच्छी इनिशिएटिव हो जाएगी और इस तरह फिर लोग जो मुख्तलिफ बैकग्राउंड्स के से वो आ जाते हैं ना वो भी इसमें हिस्सा ले सकते हैं। उनको शौक़ भी चढ़े, उनको पता भी लग जाए कि इस्लामिक कैलीग्राफी क्या है, इस्लामिक आर्ट क्या है। तो उस वक़्त से हमने शुरू किया। तो हज़रत साहब ने अपनी शफ़क़त फरमा के एक पहली जो सूरत फातिहा वो लिखी थी अपने हाथ से। तो उसके बाद फिर जलसा सालाना के दौरान हमने ये सारा शुरू किया था, लोगों को इसमें शामिल किया था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, आप इस प्रोजेक्ट में हिस्सा ले रहे हैं। आपने पहले कभी अरबी लिखी? पहले मैंने कभी नहीं लिखी और मुझे इतना अच्छा लग रहा है कि मुझे ये मौका मिल रहा है लिखने में। मैं आपको बता नहीं सकता कि मतलब कितना अच्छा महसूस होता है कि मौका मिलता है। ये कुरान करीम अल्लाह ताला के जो अल्फाज हैं अपने हाथ से लिखना बहुत ही ब्लेस्ड प्रोजेक्ट है। हालांकि इसको 8 साल हो गए लेकिन फिर भी पुराना नहीं लगता। How are you feeling like writing in Arabic? Good. It's very. I'm a little bit stressed that I'm going to do a bad handwriting, but other than that, it's very fun. Have you wrote it before in Arabic? No, this is the first time. I find that it flows easier. I feel like English, the letters are very separate from each other. इस वक्त हम ऊपर चलते हैं, वहाँ पे बेग साहब हैं, उनकी अपनी नुमाइश लगी हुई है, तो वो देखते हैं कि वो हमसे क्या बात करते हैं। तो आइए ऊपर चलते हैं। मैं एक आजिज़ सा ख़तात हूँ। मैं 12 साल की उम्र में पहली दफ़ा मैंने कुरान लिखना शुरू किया था। अच्छा, माशाअल्लाह। उस वक़्त मैं ख़तात नहीं था, मगर अल्लाह मियाँ की इतनी रहमत मेरे पे हुई कि मैंने कभी फिर इस आर्ट को छोड़ा नहीं। मेरे बाय प्रोफेशन आई एम ए कंसल्टेंट, आई एम ए रेवेन्यू कंसल्टेंट। अच्छा। सो मगर उसके साथ साथ मैं फिर अपने हाथ से कुरान लिखता रहा। फिर जब ये वॉर्स हुई, इराक वॉर, ईरान वॉर, कुवैत वॉर हुई, काबुल म्यूज़ियम वाज लूटेड, तो उस वक़्त मुझको, मैं जब कुरान लिखता था तो मुझको एक पेज के ऊपर 4 घंटे लगते थे। और ये जो कुरान, जो हाथ के लिखे हुए कुरान थे, ये सोने चांदी के औराक से थे लिखा गया है, 23.5 कैरेट गोल्ड को यूज़ करके लिखा गया है। तो अनफॉर्चुनेटली वो जो हैं वो ज़ाया हो रहे थे। हमारा हेरिटेज, हमारा सारा ज़ाया हो रहा था।
تو پھر میں نے 30 ایئرس پہلے میں نے اس کو شروع کیا. میرے والد نے میری بہت ہیلپ کی اور ہم نے ان کو ایکوائر کرنا شروع کیا. اس زمانے میں سدربی، اسپنگس، کرسٹیز جو بڑی بڑی آکشنز ہیں ادھر سے ہم نے اس کو کلیکٹ کرنا. ہم چلتے ہیں آپ کے فن پاروں کی طرف بھی. جی جی. اور مجھے یہ بتائیں کہ اس آرٹ کو پیش کرتے وقت یہ قدیمی ورثہ ہے، جدید دور میں پیش کرتے ہوئے آپ کون سی ٹیکنیکس، کون سی حکمت عملی اپناتے ہیں؟ دیکھیں جی، ابن مقلا، ابن بواب، یاقوت المتشمی، they are the 10th century pioneers of the calligraphy. Sorry, اچھا، اردو میں نہیں بات ٹھیک کروں. ٹھیک. وہ دنیا کے وہ لوگ تھے جنہوں نے آج ہم اجمی ہو کے تو آج اگر ہم قرآن پڑھ سکتے ہیں اور لکھ سکتے ہیں جی. تو وہ ان کی وجہ سے. اور ابن مقلق نے ایک سائنس آف پرپورشن بنایا تھا. یہ جو سیمیٹریکل ہماری رائٹنگ ہے جو مونومنٹس کے اوپر آپ تاج محل میں دیکھیں، ڈوم آف راک کو دیکھیں، دنیا کا کوئی بھی آپ میں نے دیکھی اس پہ خط ثلث کو استعمال کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. خط ثلث از کالڈ دا کنگز آف کیلیگرافی. وہ بادشاہ ہے ایک خطاطی کا. اور کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس اپنے الہامی کلام کے اوپر جو ہے وہ اللہ میاں نے کوئی آرٹ کو کریٹ نہیں کیا، اس نے اس کی خطاطی کو ہی، اس کی رائٹنگ کو ہی ایک آرٹ بنا دیا. ماشاء اللہ. اور شروع میں حجازی اسکرپٹ میں اور مار کمار وہ رائٹنگز شروع ہوئیں، مگر 10th سینچری میں ابن مقلا نے یہ ایک خط نسق ایجاد کیا جس کو عام لوگ بھی لکھ سکتے تھے، پڑھ سکتے تھے. اور ادھر سے پھر یہ خط ثلث ایجاد ہوا اور پھر یہ جب ایران کی طرف آیا، پرشیا میں آیا تو یہ خط نستعلیق آ گیا. اس وقت ہم ایگزیبیشن کے ایک ہال میں موجود ہیں. یہاں پہ مختلف فن پاروں کو نمائش میں پیش کیا جا رہا ہے. شاہزین ہمارے ساتھ ہیں. شاہزین السلام علیکم رحمۃ اللہ. السلام ورحمۃ اللہ. پلیز ہمیں اپنی ایگزیبیشن کے بارے میں بتائیں اور اس کے اندر چھپے میسیج جو پیغام ہیں پلیز شیئر کیجیے. خطاطی کے اندر ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہر پیس کے اندر اس کے اندر ایک ظاہری اور ایک باطنی معنی ہو. یہ جو آپ سب فن پارے دیکھ رہے ہیں یہ سب پلیز خدا دکھائیں. کی طرف سے آتے ہیں. جی. بیچ میں نے ابو نے لکھا ہے نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم. تو یہ آپ نے لکھی ہے. یہ کون سا خط ہے، کون سی تکنیک ہے؟ بالکل. بیچ کے اندر یہ خط ثلث ہے. یہ لکھی جاتی ہے زیادہ تر عثمانی دور کے اندر، عثمانی سلطنت کے اندر، ترکی میں، اور یہ مڈل ایسٹ میں لکھی جاتی ہے کافی زیادہ. میں خط نستعلیق میں لکھتا ہوں. یہ فارسی لکھی جاتی ہے، اس میں ایران، افغانستان، پاکستان، انڈیا میں بہت زیادہ اس کا استعمال ہے. اس کے لیے کوئی خاص قلم، کوئی خاص پیپر، کیا ٹیکنیک یوز کرتی ہے؟ بالکل. ایک عام بندہ اس کو کیسے شروع کر سکتا ہے؟ تو اصل چیز یہ ہے کہ عام بندہ تو سب سے بیسک مٹیریل سے بھی شروع کر سکتا ہے. ہائی لائٹرز کے ساتھ ہم جو ہم قلم کو استعمال کرتے ہیں. کئی جو ہمارے بزرگ ہیں وہ بچپن میں تختی کو استعمال کرتے تھے اور قلم کو کاٹتے تھے. اب ہم کو وہ اسی انداز سے ہم لکھتے ہیں. سیاہی ہم خود بناتے ہیں لیپس لزولی اور ایمرلڈز کو کٹ کر کے. یہ جو نیلا رنگ نظر آ رہا ہے یہ سیاہی لیپس لزولی سے بنی ہے افغانستان سے، اور ایمرلڈز جو کو کرش کر کے گرین بنا ہے. اور یہ کاغذ بھی ہم خود گھر میں بناتے ہیں. اچھا. جی. اب ہم کو خواہش تھی کہ کئی لوگ ہیں ویسٹرن ورلڈ میں رہ کے، ان کو خواہش ہے کہ ان کے ایستھیٹک کے لحاظ سے کچھ بنایا جائے. جی جی. تو یہ جو دیکھنے میں بھی اچھی لگے اور بامانی بھی ہو. بے شک. جی. تو یہ کانسیپٹ ہے ایکسپریسوزم. یہ آرٹ کے اندر ایک بہت بڑا ایک موومنٹ تھا اور اس کے اندر بہت کوئک سٹروکس اور ایک موومنٹ آپ کو محسوس ہوتی ہے قلم کی. اس کا آپ دیکھیں الف لام را با الرب لکھا ہوا ہے اور میں نے لکھا قال اسلمت لرب العالمین، کہ کہو کہ ہم تسلیم کرتے ہیں کہ خدا تعالی رب العالمین ہے. اور یہ اگر آپ دیکھیں یہ اوپر کی طرف جا رہا ہے. 11 فروری سے 15 فروری تک منعقد ہونے والی اس 5 روزہ نمائش نے اسلام اور قرآن کی عمیق تعلیمات کو آرٹ اور عربی خطاطی کے ایسے حسین اور تخلیقی انداز میں پیش کیا جس نے ناظرین کے دلوں کو چھو لیا. اللہ تعالیٰ ان سب کی کافیوں کو قبول فرمائے.